बेहतरीन जानवर यहाँ आता है, बाबुल मदीना में, कराची में। तो कुर्बानी के दिनों में इन सब बेहतरीनों में बेहतरीन जो हो ना, वो सरकार के नाम पर खरीद लिया जाए। अगर हैसियत हो, मेरा बस चले तो शायद मैं ऐसा करूं, तो सबसे बेहतरीन जानवर ले लिया जाए सरकार के नाम पर और वो सरकार के नाम पर कुर्बान कर दिया जाए। मगर हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। तो अब खाली बोलते हम पीते हैं तेरे दर का, खाते हैं तेरे दर का, पानी है तेरा पानी, दाना है तेरा दाना, नोटें हमारी है, नोटें छुपा के रखते हैं। तो नोटें भी तो आका की है ना, खुद ही फरमाते हैं इन्नमा अना कासिमु वल्लाहु युअती, अल्लाह मुझे अता करता है, मैं बांटता हूं। तो मेरे हम सबको मिला किससे? आका की तकसीम से मिला है। कौन देता है? देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, है ना। कैसे जोश में आके आपने बोला, और जब जेब में हाथ डालने का टाइम आता है तो कैसा हाथ भिंचता है। और कैसी वो नोट अगर देनी भी है, नोट की गड्डी निकालेंगे, देनी भी है चंदे में, न्याज में, तो वो जो कटी फटी जो मेली कुचली नोट है वो निकलेगी। अब 100 की नोटें हैं, कड़क नोट का भी वही 100 रुपया है, मेली कुचली मुड़ी चुड़ी नोट उसका भी 100 ही रुपया है। दोनों के कीमत में कुछ भी फर्क नहीं, लेकिन हाय माल की मोहब्बत कि इस नाम पर कड़क नोट भी नहीं जा रही, मेली कुचली नोट छाती करके निकाली जा रही है ना। माल की मोहब्बत कैसी जम गई हमारे दिलों में, बिल्कुल यानी कि वो कुछ समझ नहीं आती कि कैसे दूर हो। सदके का बकरा तो मिलता है बाबा अलग से, वो होता ही 3rd क्लास। सदके के बकरे वो लगे हुए होते हैं कि यहाँ से सदके के बकरे लीजिए, उन बकरों को बस दूर से देखे आदमी कि ये बकरा खड़ा भी से रह सकता है कि नहीं रह सकता। तो 2-3 कलाबाजियां अलग से होते हैं। अरे काले बकरे सदका देने गए, वो काला बकरा, तो क्या ये सिर्फ काले बकरे का ही सदका होता है या मतलब कोई मतलब खूबसूरत जैसे बाबा जियों का मतलब ये कारनामा है? गोरा चिट्टा बकरा नहीं होता, काला बकरा बोलेंगे, उसमें कोई बाल सफेद नहीं होना चाहिए, और यूं हो तो काली भैंस हो तो काली भैंस भी मांगते हैं। आप बोलते हैं हमको दे जाओ, हम इसका सदका कर देंगे। और अवाम सदका क्या, ये अवाम की भी अजीब सोच है। ये सदका यूं करते हम कब्रिस्तान में इसको काटेंगे तो यूं करेंगे, तो इसको दफन करेंगे, फिर वजीफा पढ़ेंगे, तो यूं तरकीब में पूरी भैंसें निकलवाते हैं बाबा लोग। हाँ, भैंसें निकालेंगे, बकरे खुद मंगवाएंगे कि हम करेंगे, इस पर हमको अमल करना पड़ेगा, मुझे आदमी भेजना पड़ेगा, उसको भी वो दिहाड़ी देनी पड़ेगी, उसको पढ़ेगा और पढ़ाई की जाएगी। तो ये सब कब्रिस्तान में होगा। जो समझदार बाबा होता होगा ये उस बकरे और गाय लाने वाले को बोलता जरूर आप भी साथ चले जाना, लेकिन उसको पता है कि कब्रिस्तान जाकर मैं का गाय बकरा काटने के लिए बैठूंगा, रात के लिए कैसे हिम्मत करेगा वो? तो नहीं बाबा आप होते हुए मैं भिजवा दूंगा, आप बेफिक्र रहो। वो तरकीब होती है। तो इस तरह मतलब ये कि काला बकरा और पार्टी है तो काली भैंस, और अगर अपने जैसा कोई छोटा आदमी है, गरीब आदमी, चलो तो काली मुर्गी दे देना। अच्छा, अब काली मुर्गी अब मिलती नहीं है, ये भी एक मसला है, सफेद मुर्गी मिलती है। तो हो सकता है अब ये बाबाजियों की ट्यून बदल गई हो, मुझे पता नहीं है, अब हो सकता है सफेद मांगते हो। तो सफेद में फिर कोई काला पर नहीं होना चाहिए। कोई तो मतलब तुक्का रखते होंगे ना, ये नफ्सियाती असर डालने के लिए बड़े मतलब अंदाज हैं। हर बाबा ऐसा नहीं होता, ये तो मैं कहता ही रहता हूँ, ज़ाहिर है हर बाबा ऐसा नहीं होता, लेकिन ऐसा भी होता है। अशर माशरे में पनपने वाली बुराइयों की निशानदेही अल्हम्दुलिल्लाह मदनी मुज़ाकरे में की जाती है। अब ज़ाहिर है कि जो उस बुराई में मुब्तला है उसी के मुतालिक गुफ्तगू है, तो गुस्सा उसी को आएगा जो ऐसा करता होगा। जो ऐसा नहीं करता होगा तो गुस्सा भी काहे को आएगा? तो उसको थोड़ी बोल रहा हूं मैं, जो करते हैं। तो ये तो मैंने कुछ भी नहीं कहा, ऐसे ऐसे लोगों ने अपने विचारों ने किस्से सुनाए, और इन बाज जालिम बाबाओं ने ऐसे ऐसे घर बर्बाद किए होते हैं, ऐसे ऐसे बंदों को तबाह करते हैं लोग। ऐसा इनको मतलब यानी कि वो क्या बोलते हैं कि यानी कि हाईजेक कर लेते हैं, एक तरह से उनको मतलब यानी कि बंदिशें कर लेते हैं, परेशानियों में इजाफा हो जाता है। बगैर उसको फिर वो बाबा को छोड़ नहीं सकता, उसको भड़की होती है, छोड़ोगे तो यूं कर दूंगा तो यूं कर दूंगा। तो लोग आते हैं बताते बेचारे कि अब हम क्या करें, हम वो बस जहालत की वजह से इनके चक्कर में फंस गए, और अब ये बाबा ने हमको यूं काबू कर लिया, जाने नहीं देता। फोन आता है अगर कहीं भी आगे पीछे हुए तो इतने दिन से आए क्यों नहीं। अल्लाह ताला ऐसे बाबाओं को हिदायत दे और इनके चुंगल से मुसलमानों को महफूज रखे। आमीन आमीन। यहाँ आलमी मदनी मरकज फैज़ान मदीना बाबुल मदीना कराची में 30 दिन का तरबियत एतिकाफ जारी है। इन्हीं में एक इस्लामी भाई से मेरी मुलाकात हुई, उनके साथ भी जो अमीर अहले सुन्नत बयान फरमा रहे हैं, इसी तरह का मामला है कि वो एक
اسی طرح کے غلط بابا جی کے چکر میں پھنس گئے، یہاں تک کہ عملیات کے نام پر اس نے ان بیچاروں سے تقریباً 4 سے 5 لاکھ روپے بٹور لیے، سب کچھ خالی ہو گیا، تو بآخر کے اندر اس نے ان کا پورا گھر جو کچھ تھا وہ بھی اپنے نام پر لکھوا لیا ہے، اور ان کو اتنا پریشان کیا ہوا تو ان کے گھر والوں نے ان کو یہاں بھیجا کہ جاؤ عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں اعتکاف کرو اور وہاں نیک بندوں کے ساتھ مل کر دعا کرو، امیر اہل سنت سے دعا کرو تاکہ اللہ تعالی ہماری اس سے جان چھوڑائے۔ آمین آمین۔ اللہ بیچارے ان کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ آمین۔ تو بڑا مطلب ہے کہ نازک دور ہے، بہت مطلب اس طرح کے ایسے عجیب عجیب واقعات ہیں، اور نام پر بھی کروا لیا، یہ کیسی بندشیں کی ہوں گی اور کیسی ان کو آٹیاں دی ہوں گی کہ وہ مجبور ہو گئے ہوں گے کہ ان کے نام پر مکان اپنا کر دیا بابا کے۔ تو ایسے ایسے حرام خور بابا جی پڑے جنہوں نے مطلب بہت تباہ کیا ہوا ہے۔ اللہ ایسے بابا جیوں سے ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ آمین آمین۔ بابا بعض بابا نہیں پیسے نہیں لیتے، نہیں، بعض بابا جی پیسے بھی نہیں لیتے، اور بعض بابا جی اچھے بھی ہوتے ہیں، نیک پرہیزگار بھی ہوتے ہیں ان کو اور بعض بابا جی پیسے نہیں لیتے۔ ان کو آفر بھی کرو نا، منع کر دیں، اور پیسے نہیں چاہیے۔ آپ تو پیسے نہیں لیتے نا، اور کچھ لے لیتے ہوں گے۔ وہ ایک بابا جی کے پاس ایک بار بیٹھا ہوا تھا میں، بہت پرانی بات ہے، بابا جی پیسے نہیں لیتے تھے، بہت لمبی لائن لگتی تھی ان کے پاس، مریضوں کی پیسے بالکل نہیں لیتے تھے۔ لیکن میں بیٹھا ہوا تھا تو ایک بار بابا جی نے، اب وہ اپنی یادداشت سے وہ تصرف کر کے میں کچھ عرض کر رہا ہوں، فلاں یہ کیا ہے؟ اچھا مٹھائی کا ڈبہ اور لفافہ، لفافے میں کیا؟ اچھا 525 روپئے۔ ہاں وہ فلاں کی بیٹی کو جن چڑھ گیا تھا، بیچارے نے بہت عاملوں کے پیچھے بھاگے تھے، تو اپنے تعویذ سے وہ جن جل گیا تو اس نے یہ شکرانے کی مٹھائی کا ڈبہ اور 525 روپئے بھیجے۔ یہ کیا ہے؟ اچھا انناس کا ڈبہ ہے، اس کے ساتھ 1200 روپئے۔ ہاں اللہ نے اس کو بہت دیا ہے، اس کے بچے کو نظر لگ گئی تھی، بیچارے ادھر ادھر غلط عاملوں کے چکر میں پڑ گئے تھے، تو بچہ نظر کے ساتھ ساتھ پھر بیمار بھی پڑ گیا تھا، تو فقیر نے کچھ اس کو فلیتے وغیرہ دیے تھے جلانے کے لیے، اور دھاگا پڑھ کے دیا تھا، تو الحمدللہ 2 دن میں بچہ جو تھا ہنستا کھیلتا کھڑا ہو گیا۔ تو اس نے انناس کا ڈبہ اور 1200 روپئے فقیر کو بھیجے، بس اپنے کو پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، بیچارے زبردستی دیتے ہیں، تو کسی کا دل بھی نہیں توڑنا چاہیے۔ تو یوں بھی بابا جی لیتے ہیں، یہ بھی ایک لینے کا اسٹائل ہے۔ پتہ نہیں ان کو سمجھ پڑتی ہے کہ نہیں سمجھ پڑتی، سمجھ پڑتی ہے نا کہ اس طرح بھی مطلب وہ پیسے کھینچتے ہیں، مال آنا چاہیے، اور اپنی مطلب یعنی کہ عزت کو آنچ بھی نہ آئے، شہرت یہی ہو کہ بھئی بڑے پہنچے ہوئے بابا جی ہیں اور پیسے نہیں لیتے، مگر یوں لیتے۔ لیکن بابا ایک آدمی ہے جو اتنی خدمتیں کر رہا ہے، کاروبار نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، دن رات بیٹھ کر صرف امت کی خیر خواہی کا جذبہ اگر اس کے پاس ہے، بیٹھا ہوا ہے کام کر رہا ہے، اگر لوگ جا کر اس طرح مدد کرتے ہیں تو ان کو تو دینے میں غرض نہیں ہے نا بابا۔ دیکھو وہ اپنے بنیادی طور پر جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ تعویذ کی اجرت جائز ہے، تعویذ کی اجرت جائز ہے، اور جب بھی کسی چیز کی اجرت کا لین دین ہوگا نا، کہ یا تو صراحتاً ثابت ہے کہ اجرت لے گا، یا دلالتاً ثابت ہے کہ اجرت اس کو دینی پڑتی ہے، اس کو بھی پتہ ہے کہ یہ دے گا، اس کو پتہ ہے کہ یہ لے گا، تو ایسی صورت میں اجرت کو طے کرنا ضروری ہے۔ طے نہیں کریں گے تو فریقاً گناہ گار ہوں گے۔ یا تو لکھا ہوا ایک تعویذ کا اتنا روپیہ، تو پڑھ لیا اس نے، یہ بھی صحیح ہے، لیکن ایسی صورت نہیں ہوتی، کسی سے کچھ وہ ترکیب سے لیا جاتا ہے، تو یوں مطلب یہ اپنے لیے مسائل کھڑے کر دیتے ہیں بیچارے۔ تو یا تو طے کر لیں، اور طے کریں گے تو لوگ دیں گے نہیں، پوزیشن خراب نہیں ہو جائے گی، پوزیشن خراب ہو جائے گی۔ لیکن حکم شریعت جو وہ میں نے عرض کر دیا کہ تعویذ کی اجرت جائز ہے، لیکن جبکہ دلالتاً ثابت ہو، دلالتاً بھی ثابت نہیں ہے، انڈرسٹوڈ بھی نہیں ہے کہ بھائی نہیں لیتا۔ اب مثال کے طور پر میں تعویذ دوں تو میرے خواب میں بھی، خیال میں بھی نہیں ہے کہ میں اس کی اجرت لوں، اب کسی نے مجھے سونے کی اینٹ اٹھا کر دے دی تو یہ دلالتاً ثابت نہیں تھی نا، تو یہ لے لینا میرے لیے حلال طیب، اگر میں نے قبول کر لیا تو۔ لیکن یہ کہ مجھے پتا ہے کہ میں لیتا ہوں، اس کو بھی پتا ہے اس کو کچھ نہ کچھ دینا پڑتا ہے، تو اب یہ چونکہ انڈرسٹوڈ ہو گیا کہ یہ اجرت دینی ہے، تو اب طے کرنا پڑے گا کہ کتنے لیں گے۔ تو آج کل تعویذ والا تو میں نے نہیں سنا کوئی طے کرتا ہو، طے کرے گا تو واقعی لوگ خلاف ہو جائیں گے اس کے۔